अलैह ने किताबुन निकाह के अंदर जिक्र किया है कि सहाबी रसूल हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लोगों के दरमियान शादी करने का जो तरीका है, जिन चीजों की वजह से लोग शादी करते हैं, वो अक्सर व बेशतर 4 चीजें हैं। तुनकाहुल मरअतु लिअरबईन, लिमालिहा वलिजमालिहा वलिहसबिहा वलिदीनिहा। 4 चीजों को देख करके लोग शादियां करते हैं। प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम कामयाबी चाहते हो, अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारी शादी कामयाब रहे, तुम्हारी औलाद साले हो, तो दीनदार खातून का इंतखाब करो जो अल्लाह से डरने वाली हो, जो नबी की सुन्नत से मोहब्बत करने वाली हो और अल्लाह का खौफ रखने वाली खातून हो। कैसा खौफ रखने वाली खातून? तरबियत औलाद का ये एक अहम हिस्सा है, इसलिए मैं ये बातें आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि औलाद की तरबियत में उसकी माँ का बड़ा अहम किरदार होता है। अल्लाह से डरने वाली कैसी हो? आपको मालूम होगा कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने दौरे खिलाफत में रात को गश्त लगाया करते थे कि कोई परेशान हाल, कोई मजबूर आदमी मेरी उम्मत मेरी रियाया में तो नहीं है जो कहीं पर कराह रहा है, कहीं पर परेशान है। तो रात में गश्त लगा रहे थे, एक घर से आवाज आई कि माँ बोल रही थी अपनी बेटी को कि बेटी उठो और दूध में पानी मिला दो। उस बेटी ने कहा, अम्मी जान, खलीफतुल मुस्लिमीन उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये ऑर्डर है कि बेचने वाले दूध में पानी न मिलाया जाए। तो उसकी मां ने कहा, बेटी, इस रात की तारीकी में, इस रात के अंधेरे में, जबकि कई पहर गुजर चुकी है, अमीरुल मोमिनीन या उसका कोई पहरेदार कहां से देखेगा, लिहाजा तुम उठो और दूध में पानी मिला दो। तो उस लड़की ने कहा, अम्मी, अगरचे उमर नहीं देख रहा है, उमर का पहरेदार और चौकीदार नहीं देख रहा है, मगर उमर का रब इस रात की तारीकी में देख रहा है, जिसने हमें मना किया है कि हम ये काम न करें। तो वो खातून जो अल्लाह से डरने वाली थी, जिसके खानदान से हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बाकायदा, फिर वो आगे का तफसीली मरहला मैं नहीं जाना चाहता हूँ, उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। तो ऐसे अल्लाह से डरने वाली लड़की से निकाह का प्रोग्राम मुनाकिद किया जाए। बहरहाल तरबियत औलाद का सबसे अहम फरीदा ये है कि अगर कोई आदमी ये चाहता है कि मेरी औलाद नेक बने, तो उसके लिए जरूरी है कि पहली फुर्सत में वो नेक खातून का इंतखाब करे। नेक खातून के इंतखाब के बाद जब उसकी शादी हो जाए, शादी होने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन से मियां और बीवी दोनों दुआ करें। हमारे समाज और मुआशरे में शादी के हो जाने के बाद 1-2 साल तक अगर औलाद नहीं होती है, समाज में बहुत सारी बातें शुरू हो जाती है, सास ताने देने लगती है और बहुत सारे मराहिल में ऐसा भी हो जाता है कि फिर उसको किसी बाबा, पीर, मुरीद, फला फला की कब्र तक और उसके बाद उसके मज़ारों तक की गश्त कराई जाती है। हालांकि ऐसी सूरत में हमारे और आपके लिए सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उसवा मौजूद है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, रब्बि हबली मिनस सालिहीन, कि ऐ अल्लाह तू मुझे नेक औलाद अदा कर। हमारे समाज और माशरे में औलाद के लिए दुआएं की जाती है, मगर नेक औलाद के लिए नहीं। नेक औलाद की दुआ एक माँ बाप की ये जिम्मेदारी है कि वो रब्बुल इज्जत से शादी के बाद नेक औलाद की दुआ करे। नेक औलाद की औलाद हो जाने के बाद रब्बुल आलमीन के लिए शुक्रिया अदा करे। कैसे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो मशहूर दुआ, जब उनको औलाद हुई तो उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहबनी अलल किबरि इस्माईल व इसहाक इन्न रब्बी लसमीउद दुआ रब्बी जअलनी मुकीमस सलाति व मिन दुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बि इग़फिरली व लिवालिदैया व लिल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। तमाम तारीफें उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है जिसने मुझे बुढ़ापे में इस्माईल और इसहाक जैसी औलाद दिया है।
میرے بھائیوں، قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ ہمیں درس دیتی ہے کہ تربیت اولاد کا ایک حصہ یہ ہے کہ جب اللہ رب العالمین کسی کو اولاد دے، لڑکا ہو یا لڑکی، تو ایسی صورت میں اللہ کا شکر ادا کیا جائے، اللہ رب العالمین کی تعریف بیان کی جائے، اللہ رب العالمین کی کبریائی بیان کی جائے، اللہ کے لیے شکرانے کے طور پر نماز ادا کی جائے۔ سماج کا جائزہ لیں گے، حالات کو دیکھیں گے، لڑکا اگر ہو گیا تو اس کے لیے مٹھائی بانٹیں گے، اور اگر لڑکی ہوئی تو نحوست کی وجہ سے اس کا چہرہ گر جائے گا۔ اگر سماج میں اس کو بیلنس برقرار رکھنا ہے تو جلیبی بانٹ دیتے ہیں کہ کوئی کچھ نہ کہے، حالانکہ یہ طریقہ غلط ہے۔ یاد رکھیے، اولاد کے درمیان تفریق کا کرنا، لڑکا اور لڑکی کے درمیان اس طرح کی بات کرنا، نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل منع کیا ہے۔ اولاد کے ہو جانے کے بعد اسلامی طریقہ کیا ہے؟ تربیت اولاد۔ تربیت کا مطلب ہوتا ہے آہستہ آہستہ کسی چیز کو اس طرح بڑھانا کہ وہ کمال کی حد کو پہنچ جائے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، ہر قسم کی تعریف کا مستحق اللہ رب العالمین ہے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ اولاد کے پیدا ہو جانے کے بعد جب وہ دنیا میں آ جائے تو اس کے لیے ضروری ہے، کیا ضروری ہے؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھے کہ پیدائش کے بعد اس کے کان میں اذان دیا جائے۔ تربیت کا ایک پہلو شروعات سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب نواسے حضرت حسن اور حسین پیدا ہوئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں اذان دیا۔ اسی طرح تربیت اولاد کا ایک حصہ یہ ہے کہ جب کوئی بچہ پیدا ہو تو کسی نیک اور صالح آدمی کے پاس لے جائے تحنیک کرانے کے لیے۔ اب تحنیک کا مطلب یہ آپ لوگ نہیں سمجھیں گے کہ کسی میٹھی چیز کو اس نیک آدمی کو کہا جائے کہ آپ اس کو چبا کر کے اس بچے کو چٹا دیجئے، اس کو کہا جاتا ہے تحنیک۔ کیا کہا جاتا ہے اس کو؟ تحنیک۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ ہے، آپ کا یہ اسوہ ہے، آپ کی یہ سیرت ہے کہ بچے کے لیے ایسا کیا جائے۔ پھر اس کے بعد اس کا اچھا سا نام رکھا جائے، اچھا سا نام۔ ایک باپ کی، ایک والدین کی، مربی کی، تربیت کرنے والوں کی یہ ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العالمین نے جو حقوق متعین کیے ہیں ان میں سے یہ ہے کہ ان کا اچھا نام رکھا جائے، جیسا کہ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کے پاس بچہ پیدا ہو جائے فَلْيُحْسِنْ اسْمَهُ، اس کا اچھا سا نام رکھے۔ ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے، لوگ کہتے مولانا صاحب ذرا ہٹ کر نام بتانا، ہٹ کر۔ کیسا ہٹ کر کے؟ یعنی ویسا نام ہمارے اس گاؤں میں، ہمارے اس شہر میں کسی کا نہ ہو، کسی کا نہ ہونا۔ اس لیے ایسے ایسے نام آپ کو ناول انداز میں مل جائیں گے جس کا نہ تو کوئی معنی، کہ تمہیں اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بڑھیا نام، سب سے اچھا نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہے۔ ناموں میں سے وہ نام جس کی نسبت اللہ کی طرف ہو، انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے ناموں پر نام ہو، ہمارے صحابہ کے نام پر ہو، یہ نام اچھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ویریفائی ہو۔ تربیت اولاد میں ماں باپ کی یہ ذمہ داری ہے، تربیت کا حصہ ہے کہ وہ نام رکھنے سے پہلے اپنے یہاں جانکار کسی عالم سے وہ مشورہ کرے کہ میرے یہاں بچہ یا بچی پیدا ہوئی ہے، اس کا میں فلاں نام رکھنا چاہ رہا ہوں، کیا وہ نام صحیح ہے؟ اس کے بعد اس کو رکھا جائے۔ اس علاقے میں معاف کیجیے گا، اس علاقے کی ایک عام یہ ہے کہ عام چیزوں میں لوگ عبدل لگا دیتے ہیں، عبد الخالد، عبد الوسیم، عبد الشارق، حالانکہ عبد کا مطلب ہوتا ہے بندہ۔ تو اب اسی نام کے آگے عبد لگایا جا سکتا ہے جو اللہ کے اسماء الحسنی میں سے ہے، جو 99 نام اللہ کے ہیں۔ اب خالد یہ اللہ کے اسماء الحسنی میں سے نہیں ہے، شارق یہ اللہ کے اسماء الحسنی میں سے نہیں ہے، تو عبد الشارق کا مطلب ہو جائے گا شارق کا بندہ۔ اب شارق اللہ کا نام نہیں ہے، وسیم اللہ کا نام نہیں ہے، تو اب آپ جو رکھ لیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا نام۔ لیکن ہمارے یہاں چل رہا ہے ہر چیز میں عبد المختار،
یہ غلط ہے. نام رکھنے سے پہلے اس پر آپ غور کریں کہ کیا یہ نام رکھنا صحیح ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تربیت اولاد میں تو یہ بھی ایک ذمہ داری ہے کہ اس کا اچھا سا نام رکھا جائے. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے سر کے بال کو صاف کر کے اس کے برابر چاندی وزن کر کے اس پیسے کو غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 7ویں دن عقیقہ کرنے کا حکم دیا ہے. ایک والدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کے گھر پر جب اولاد ہو, لڑکا ہو یا لڑکی, تو اس کے لیے 7ویں دن عقیقہ کیا جائے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اگر کوئی کسی نے اس میں کوتاہی کی اور اگر عقیقہ نہیں کیا تو اس کے بارے میں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے نبی کی اس حدیث کی روشنی میں کہ کل غلام مرتہن بعقیقتہ, کہ ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ اپنے عقیقے کی وجہ سے گروی ہوتا ہے, تم عقیقہ کر کے اس کو آزاد کراؤ. اگر ماں باپ نے, والدین نے, مربی نے اگر اس کا عقیقہ نہیں کیا تو ایسی صورت میں اس کو آزاد نہیں کرایا. اس کا مفہوم بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر ماں باپ نے اس کا عقیقہ نہیں کیا تو وہ اپنے والدین کے لیے سفارش کرنے والا نہیں ہوگا. اس کے علاوہ بھی بہت سارے اقوال بیان کیے گئے ہیں. ایک ماں باپ کی, والدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کا عقیقہ کرے. اللہ رب العالمین نے اگر حیثیت دیا ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے, وہ ساری چیزیں وہ بھلا دیتا ہے. اس لیے ایک والدین کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے تربیت میں اچھا ماحول فراہم کرے, اچھے لوگوں کے بیچ میں رہے, اچھے لوگوں سے دوستی کرنے کی تعلیم دے, اچھے مدرسے میں بھیجے, اچھے اسکول میں اس کو تعلیم دلائے اور اس کے اوپر وہ نگاہ رکھے, اس کے اوپر وہ نگاہ رکھے. جیسا کہ نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے کہ ایک ماں باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے لیے اچھا ماحول فراہم کرے, اس کے لیے اچھی تربیت دے. اور آپ کو یہ معلوم ہے کہ بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. جیسا کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما من مولود یولد علی الفطرۃ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ, کہ ہر بچہ جو دنیا میں آنکھیں کھولتا ہے, پیدا ہوتا ہے, وہ اسلام پر پیدا ہوتا ہے. اس کے ماں باپ اگر یہودی ہوتے ہیں تو یہودی بنا دیتے ہیں, نصرانی ہوتے ہیں تو نصرانی بنا دیتے ہیں, مجوسی ہوتے ہیں تو مجوسی بنا دیتے ہیں, مگر بچہ پیدا ہونے کے وقت مسلمان ہوتا ہے. اس سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ بچے کو اس کے ماحول کا بڑا گہرا اثر پڑتا ہے. اب اچھا ماحول فراہم کرنے کے لیے ماں باپ کو اچھا بننا پڑے گا. ماں باپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ میری کیا ذمہ داری ہے, میرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کچھ کہا ہے. اب اچھا ماحول فراہم کر دینے کے بعد جب 7 سال کی عمر کو پہنچ جائے, 7 سال, تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تمہاری اولاد 7 سال کی عمر کو پہنچ جائے تو تم انہیں نماز پڑھنے کا حکم دو. اب نماز پڑھنے کا حکم اگر کوئی باپ اپنے بیٹے کو دے گا تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پہلے نمازی بنے, وہ پہلے نماز کا اہتمام کرے. اگر جب وہ مسجد میں آئے گا تب وہ اپنی اولاد کو لائے گا. لیکن اگر باپ نماز نہیں پڑھ رہا ہے, وہ اپنے بیٹے کو اگر کہے بیٹا تو نماز پڑھ, تو ایسی صورت میں اس کی نماز کا کوئی اثر نہیں. سنیے, صحابہ کرام اپنے آپ کو تو نماز پڑھتے ہی تھے, اپنے بچوں کو بھی نماز کے لیے لاتے تھے, اور نماز میں کے بعد جو مسجد میں درس ہوتا تھا, جو مجلسیں منعقد ہوتی تھی, اس میں بھی باقاعدہ اس کو بڑے اہتمام کے ساتھ بیٹھایا کرتے تھے. صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درس دیا مسجد میں. میں بچہ تھا, غور کرو,
वालिदैन के लिए बहुत बड़ा दर्स है इस हदीस के अंदर कि अल्लाह के नबी ने दर्स दिया मस्जिद नबवी के अंदर, और आपने सहाबा से पूछा कि बताओ मेरे साथियों, वो कौन सा ऐसा दरख्त है जिसके पत्ते नहीं झड़ते हैं? वो कौन सा ऐसा दरख्त है जिसके पत्ते नहीं झड़ते हैं? उस महफिल में हजरत अबू बकर सिद्दीक थे, हजरत उमर फारूक थे, और बड़े बड़े अजिल्ला सहाबा बैठे हुए थे। उसी में से सबसे कम उम्र के हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर भी थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर कहते हैं कि लोगों का ज़हन जंगल में जितने भी दरख्त होते हैं तमाम की तरफ उनके ज़हन गए, मगर किसी ने सही जवाब नहीं दिया। मेरे ज़हन में उसका सही जवाब आया कि वो फला दरख्त है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं छोटा होने की वजह से नहीं बताया। अल्लाह के नबी ने खुद कहा, हे अन्नखला, वो खजूर का दरख्त है जिसके पत्ते झड़ते नहीं है, डली के साथ गिर जाते हैं। अल्लाह के नबी ने कहा वो मामला मुसलमानों का है। बोले जब मैं घर गया अपने अब्बू के साथ, हजरत उमर इब्ने खत्ताब के साथ, तो हजरत उमर ने कहा को मैंने अपने बाप को कहा, अब्बू जान मुझे मालूम था कि वो खजूर का दरख्त है। तो मेरे बाप ने कहा, बेटा अगर तुम वहां पर जवाब दे दिए होते तो मैं बाप था, मुझे बड़ी खुशी होती कि हाँ मेरा बेटा जानता है। इस हदीस से ये सबक मिलता है कि वालिदैन की तरबियत में एक हिस्सा ये है कि वो जहां खुद नमाज का एहतमाम करे, अपने बच्चों को नमाज का पाबंद बनाने के लिए वो मस्जिद में ले जाए, वो मस्जिद का रास्ता दिखाए। अब हमारी ये बात आपको कैसे समझ में आएगी? हम जब नमाज खुद नहीं पढ़ेंगे तो मेरा बेटा नमाजी बनेगा? हम चाहे लाख कहते रह जाएं, कोई असर नहीं पड़ेगा। उसके बाद अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब 10 साल की उम्र को पहुंच जाए, वफ़र्रिक़ू बैनहुम फ़िल मज़ाजिअ, तो उसके बिस्तर को अलग कर दो। प्यारे नबी का अंदाज। अब यहीं पर थोड़ी देर रुक जाइए। सिर्फ इतना, 10 साल की उम्र तक में जितने मराहिल हैं, जितने मराहिल आते हैं, उस पर अगर गुफ्तगू किया जाए एक एक पॉइंट पर तो काफी वक्त मतलूब हो जाएगा। हजरत अमर इब्ने सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, कुन्तु रबीबन फी हिज्री नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैं रबीब था अल्लाह के नबी के घर में। रबीब मतलब तरबियत पा रहा था। मैं अल्लाह के नबी का सौतेला बेटा था। मेरी माँ हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा से जब अल्लाह के नबी ने निकाह किया था तो मैं अपनी माँ के साथ नबी के पास आया था तरबियत के लिए। बच्चा था, हर बच्चे की आदत होती है, हमारे समाज के बच्चे की भी वही आदत होती है। कहते हैं मैं बच्चा था, प्यारे हबीब मुझको अपने साथ में खाना खिलाते थे, अपने साथ में। आज भी बाप अपने बेटे को साथ में खिलाता है, साथ में खाना खिलाते थे। मैं खाने पर बैठा तो खाने में बच्चे की जो आम फितरत होती है, उसी फितरत के हिसाब से वकान यदि ततीस फी सहफा, कि वो बरकत खाने वाले बर्तन में मेरा हाथ कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर कभी इधर जा रहा था। हर बच्चे की आदत होती है। प्यारे हबीब का अंदाज। मेरे भाइयों, अगर आप बाप हो, अगर आप दादा हो, अगर आप मुरब्बी हो, तो ये हदीस याद रख के जाओ, क्या प्यारा अंदाज प्यारे हबीब का। कहते हैं हजरत अमर इब्ने सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि अल्लाह के नबी ने मेरे हाथ को पकड़ा, कहा या गुलाम, अरे बच्चे, सम्मिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर खाना खाओ। क्या कहा? हमारे यहाँ कहते हैं बड़ा होके सीख लेगा। अल्लाह बचपन में कुछ नहीं सिखाते, बोलते बड़ा होगा तो सीख लेगा। अल्लाह के नबी ने फौरन गलती को देखा, फौरन का या गुलाम, अरे बच्चे, सम्मिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर खाओ। वकुल बेयमीनिक वकुल फीमा यलीक, और अल्लाह का नाम लेकर खाओ, सीधे हाथ से खाओ और अपने सामने की चीज को खाओ। 3 बात, अल्लाह का नाम लेकर खाओ, सीधे हाथ से खाओ और अपने सामने की चीज खाओ। आज हमारे यहाँ ऐसा होता है, बोलिएगा नहीं नहीं बड़ा होगा तो सीख लेगा, अभी छोड़ दीजिए। वो बड़ा होकर भी बाएं हाथ से खाता है और एकदम खाने को जाया करता है। बुढ़ापे की उम्र को पहुंचकर भी उसको सही तहजीब नहीं आती है। वही सहाबी रसूल हजरत अमर इब्ने सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि वह बाद अदालिक, उसके बाद फमा बाद अदालिक कत्तु, मेरा हाथ कभी भी बर्तन में इधर उधर नहीं हुआ। तो जहां